ईद के बाद पहली बड़ी मुलाकात, मरियम होंगी मेजबान, बिलावल बनेंगे मेहमान। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, मरियम नवाज में टेलीफोनिक रब्ता। मरियम नवाज की बिलावल भुट्टो को जाती उम्रा आने की दावत। बिलावल भुट्टो इतवार की दोपहर जाती उम्रा पहुंचेंगे। मुलाकात में दोनों जानब से करीबी रुफका भी शिरकत करेंगे। नैब गिरफ्तारियों और आइंदा का एहतजाजी लाहे अमल तय किया जाएगा। अच्छा, ये थप्पड़ मारने की बात बिल्कुल सच है? थप्पड़ से नहीं, प्यार से डर लगता। नहीं, थप्पड़ मारा आपने जी? आपने थप्पड़ मारा होगा उस वक्त, इन द हीट ऑफ द मोमेंट हो जाता है। उन्होंने कोई बात की, मैंने कोई बात की, इतनी हम बात नहीं है, बाकी इश्यूज की तरफ आई है, तो कोई इंपॉर्टेंट बात नहीं। जो सब आपको पता है, इस पर आपकी वजारत भी जा सकती है। ये वजारतें शारतें मेरे कोई मसला नहीं है, जब तो रहेगा रहेंगे, जब तक हैं नहीं होंगे फिर आ जाएंगे। पहली दफ़ा मैं वजीर नहीं बना, आखिरी दफ़ा भी नहीं बना, तीसरी दफ़ा बन रहा हूँ। दो दफ़ा पहले भी प्राइम मिनिस्टर्स के साथ कायम किया है, आगे भी इंशाल्लाह। अभी कौन सा कोई हमारी सियासत ख़त्म हो गया है या अभी है, अभी चलता रहता है, ये तो आनी जानी चीज़ें होती हैं। फवाद चौधरी का 24 न्यूज़ पर सहाफी को थप्पड़ मारने का एतराफ, इस पर आपकी वजारत भी जा सकती है। 24 न्यूज़ का सवाल, बोले वजारत जाती है तो जाए, मुआजरत नहीं करूँगा, ये वजारतें शजारतें मेरे लिए मसला नहीं, वजारत चली गई तो फिर आ जाएगी। फैसलाबाद में थप्पड़ का मामला, सीनियर सहाफी ने वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी के खिलाफ इंदराजे मुकदमे की दरख्वास्त थाना मंसूराबाद में दे दी। फरियाल तालपुर 9 रोज के रिमांड पर नैब के हवाले, इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत का फरियाल तालपुर को 24 जून को दोबारा पेश करने का हुक्म। फरियाल तालपुर की एहतसाब कोर्ट पेशी पर जारों ने खूब नारेबाजी। परवेज मुशर्रफ के दौर में मुकदमात का सामना किया, अब भी डट कर मुकाबला करूंगी। फरियाल तालपुर का एहतसाब अदालत पेशी पर गुफ्तगू। मैडम, आपकी गिरफ्तारी सियासी है या एहतसाब की? सहाफी का फरियाल तारपुर से सवाल, आपको ये गिरफ्तारी सियासी नहीं लग रही? फरियाल तारपुर का जवाब, ये इंतकामी गिरफ्तारियां हैं, मैंने खुद को अल्लाह के हवाले कर दिया। मुखालिफीन को खामोश कराने के लिए एहतसाब का नाम लिया जा रहा है। मुशर्रफ और जिया को भी कुछ हासिल नहीं हुआ था, बख्तावर भुट्टो जरदारी की हुकूमत पर कड़ी तंकीद, कहती है परवेज खटा कलीमा खान और जहांगीर तरीन पर इल्जामात लगे लेकिन कुछ नहीं हुआ। कश्मोर, खैरपुर, कंदकोट और उमरकोट रैलियां, लाड़काना में जियालों ने धरना दे दिया ठट्ठा। कंडियारो, टंडोला यार में भी एहतजाजी मुजाहरे, साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और फरियाल तालपुर की गिरफ्तारी पर जियाले नाराज। सिंध भर में होने वाले एहतजाजी मुजाहिरों में जियालों ने नैब और हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट रावलपिंडी में वकीलों ने भी एहतजाजी रैली निकाली। सियासी इंतजाम की मुखालफत करते हैं, सिंध बजट पेश करने के दौरान फरियाल तालपुर को गिरफ्तार किया गया। विफाकी बजट से कबल आसिफ अली जरदारी को गिरफ्तार किया गया। वजीर अला सिंध विफाकी हुकूमत के खिलाफ फट पड़े, बोले विफाकी हुकूमत की बौखलाहट की सजा पूरा मुल्क भुगत रहा है। फिरदौसबाजी, वजारत से फारिग हुई तो सरकारी बर्तन भी साथ ले गई थी, इस बार इनसे जमानत ली जाए। राणा सनाउला की फिरदौस आशिक आवान पर तंकीद, बोले आपने सरकारी बसेस और दवाइयों में करप्शन की, अब फिर वजीर की कुर्सी को इंक्वायरी के खिलाफ ढाल बनाया हुआ है, ऐसे लोगों को इस्लाही सेंटर में भेजा जाता है। नवाज शरीफ की जान को कोई खतरा लाहक नहीं, दरखास्त हार्डशिप के उसूल पर पूरा नहीं उतरती। नैब ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ की सजा मौतली की मुखालफत कर दी। इस्लामाबाद हाईकोर्ट में दाखिल तहरीरी जवाब में साबिक वज़ीर-ए-आज़म की दरखास्त खारिज करने की इस्तदा। सप्तैन खान का एहतसाब अदालत ने 10 रोजा जिस्मानी रिमांड दे दिया। अदालत का सप्तैन खान को 25 जून को दोबारा पेश करने का हुक्म। चनियोट राजवा में ठेके मनपसंद कंपनियों को देने का इल्जाम,
وزیر جنگلات سبتین خان گرفتاری کے بعد وزارت سے مستعفی ہو گئے۔ بجٹ میں سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں 15% اضافہ، سندھ وفاق اور پنجاب پر بازی لے گیا۔ وفاق اور پنجاب کے بجٹ میں 10% تک تنخواہیں بڑھائی گئیں۔ بہترین بجٹ پیش کرنے پر سپیکر پنجاب اسمبلی کی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کو مبارکباد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار اور سپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی کی ملاقات ہوئی۔ ایوان احسن طریقے سے چلانے پر سردار عثمان بزدار کا چوہدری پرویز الہی کو خراج تحسین۔ بجٹ میں غریبوں کے لیے سوائے چیخوں کے اور کچھ نہیں، نون لیگ نے پنجاب حکومت کا بجٹ مسترد کر دیا۔ سیکرٹری اتحاد عظمیٰ بخاری نے صوبائی بجٹ کے خلاف قرارداد جمع کروا دی۔ پنجاب میں تبدیلی سرکار کی کفایت شعاری مہم ہوا میں تحلیل ہو گئی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے ہوائی سفر پر تقریباً 20 کروڑ روپے خرچ کر ڈالے۔ جہاز اور ہیلی کاپٹر کے لیے طے شدہ بجٹ سے 5 کروڑ روپے زیادہ خرچ کیے۔ ٹیم سے بڑی توقعات وابستہ کر لی۔ سابق کپتان ریحان بٹ کا کہنا ہے کہ پاکستان اور بھارت کا میچ اعصاب کا میچ ہوگا، ہماری دعائیں قومی کرکٹ ٹیم کے ساتھ ہوں گی۔ اس اہم اور بڑی خبر کے ساتھ کہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری اور مریم نواز کے درمیان ٹیلیفونک رابطہ ہوا ہے۔ ترجمان مریم اورنگزیب کے مطابق مریم نواز نے بلاول بھٹو زرداری کو جاتی عمرہ آنے کی دعوت دی ہے۔ بلاول بھٹو اتوار کی دوپہر جاتی عمرہ پہنچیں گے۔ ملاقات میں دونوں طرف سے قریبی رفقا بھی شریک ہوں گے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، کل یہ ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کی ملاقات ہوگی مریم نواز سے۔ مریم نواز اور بلاول بھٹو زرداری کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ مریم نواز نے بلاول بھٹو زرداری کو جاتی عمرہ آنے کی دعوت دی ہے اور اب کل یعنی اتوار کے روز دونوں مل بیٹھیں گے۔ دونوں کے درمیان یہ اہم اور بڑی ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اس ملاقات کا نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ سیاسی گرفتاریوں، نیب کی کارروائیوں اور بجٹ پر تبادلہ خیال کیا جائے گا، گفتگو کی جائے گی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ کل اتوار کے روز جاتی عمرہ میں یہ بڑی بیٹھک ہوگی۔ مریم نواز جو کہ مسلم لیگ نون کی نائب صدر ہیں، چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے ملاقات کریں گی۔ جاتی عمرہ میں یہ اہم ملاقات ہونے جا رہی ہے۔ جی ہاں بالکل، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے جو دعوت ہے اسے قبول کر لیا ہے اور کل چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری مریم نواز سے ملیں گے، بات کریں گے۔ سینئر تجزیہ کار خوشنود علی خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ خوشنود علی خان صاحب، یہ بڑی اہم اور بڑی بیٹھک ہے جو لگنے جا رہی ہے کل، اور تمام تر جو سچویشن ہے، حالیہ سیاسی جو زلزلہ آیا ہوا ہے، اس کے بعد مشاورت بڑی اہم سمجھی جا رہی تھی، تو اس پر سب سے پہلے کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیے، آپ نے خود ہی وہ سارا کچھ کہہ دیا جو مجھے کہنا چاہیے تھا۔ دیکھیے، بیسک بات یہ ہے کہ ملک میں اتنی بڑی بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور اس میں سب سے اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ اس وقت بجٹ پیش ہے قومی اسمبلی میں، اور صرف سردار اختر مینگل اگر اپوزیشن کی طرف بیٹھ جائے تو حکومت ٹوٹ سکتی ہے، اس لیے کہ دو پی ٹی ایم کے ممبران پہلے آؤٹ ہو چکے ہیں اور 4 اور 6 پہ حکومت کھڑی تھی۔ لہذا اب انہیں جو باہر رہ گئے ہیں اور ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے ہیں، انہیں مشورہ کرنا ہے اور ملک کو آگے لے کے چلنا ہے۔ صحیح، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے بڑی پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہے کہ ملک میں حکومت ہی تبدیل ہو سکتی ہے۔ اب ظاہر ہے ادارے ان چیزوں پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور وہ بھی کچھ کر رہے ہوں گے۔ آپ نے اصل میں ایک بڑی بیٹھک کا ذکر کیا، دوسری بڑی بیٹھک کا ذکر نہیں کیا جو عمران خان نے آج اپنے یہاں بڑی گالا میں منعقد کر رکھی ہے۔ صحیح، اور کئی چھوٹی چھوٹی بیٹھکیاں ہیں وہ مختلف اور جگہوں پر ہیں۔ آپ مولانا فضل الرحمان کو بھی دیکھیں وہ کیا کر رہے ہیں، اور وہ اس میں بہت مرکزی کردار ادا کریں گے۔ اور اب یہ جو ہمارے ہاں تاثر دیا جاتا کہ یہ بچے ہیں، بچے نہیں،
ये मेच्योर हैं और क़यादत इनके पास आ गई है, जो यानी जिन्होंने क़यादत संभाली है और टोटल मुल्क को भी देखे चलना है, सियासत को भी देखे चलना है, गैप की ये सारी बातें भी साथ चलती रहेंगी। एक बात और आपको बता दूं कि अब गिरफ्तारियां बहुत बड़ी होंगी, बहुत बड़ी से मुराद यह बड़ी भी होंगी दूसरी भी होंगी। आप देखिए कि जो इमरान खान है उनकी जमात के लोग भी शायद इसमें अब बहुत सारे आ जाएंगे। एक वजीर कल आ गया, कल डी जी नैब आ गया, कोई दो तीन और लोग पकड़ गए हैं नैब ने, तो अब माफी नहीं है किसी के लिए, अब सबको ही सबको पकड़ा जा रहा है। इसी सूरत हाल में खुशनू साहब, आपने कहा कि ये मुलाकात यकीनन अहम है, खुशनू साहब ये बताइएगा कि एक मुलाकात हुई थी रमज़ान में, उस मुलाकात में मेज़बान तो थे वो बिलावल भुट्टो थे, अब के बाद लाहौर में वो आ रहे हैं, मरियम नवाज़ इस दफ़ा जो है वो होस्ट करेंगी, तो दोनों मुलाकातों में फ़र्क क्या देख रहे हैं? वो भी मुलाकात इसी हवाले से थी, सिचुएशन सियासी मामलात और डिस्कस करना था, अब भी यही होने जा रहा है, लेकिन कुछ फ़र्क नज़र आएगा आपको? देखिए फ़र्क ये है कि वो इब्तदाई मुलाकात थी कि क्या करना है, जिसमें इत्तफाक था कि मौलाना फजल रहमान सियासी इत्तेहाद को के कायद होंगे,